गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। वेलकम बैक टू माय चैनल। हमारा सब्जेक्ट है अकाउंटिंग। लास्ट में हम बात कर रहे थे अकाउंटिंग इक्वेशन के बारे में, और उसके बाद में हम बात कर रहे थे कि डिफरेंट तरह के जो बिज़नेस के इवेंट्स होते हैं, बिज़नेस की जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, जैसे कि कोई एक्सपेंस हुआ है, इनकम हुई है, क्या हुआ है, उसका बेसिकली बिज़नेस पे किस तरीके से इफ़ेक्ट आता है। इसको हम कंटिन्यू करेंगे अपने कुछ नेक्स्ट लेक्चर्स में, आज के लेक्चर में भी, ताकि जो बेसिक के जो इवेंट्स हैं और उनका जो इम्पैक्ट होता है वो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। जब हम बेसिक चीज़ों का इम्पैक्ट समझ लेंगे, उसके बाद ही हम जर्नल एंट्रीज, लेजर, दिस एंड दैट सब कुछ प्रिपेयर कर सकते हैं। ये लेक्चर्स बहुत क्रूशल है आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए। आप इनको ज़रूर फॉलो अप करें अगर आपको जो है वो अकाउंटिंग के बेसिक्स समझने हैं। हम लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, सबसे पहले जो हमारी ट्रांजैक्शन है वो है बॉट गुड्स ₹2000, यानी हमने 2000 की चीज़ें खरीदी हैं पेज बाय चेक, और चेक के थ्रू हमने पेमेंट की है। चेक होता है बैंक से रिलेटेड। सबसे पहले हमारी गुड्स इंक्रीज करेंगी और दूसरी बात हमारा जो बैंक है वो डिक्रीज करेगा। ये इम्पेक्ट है इस ट्रांजैक्शन का। गुड्स भी हमारा एसेट है, बैंक भी हमारा एसेट है। ओके, नेक्स्ट है ही पेज मिस्टर ए ऑन अकाउंट ₹10,000। ही मतलब बिजनेस के रेफरेंस से बात की जा रही है कि बिजनेस का जो ओनर है या बिजनेस है उसने मिस्टर ए को 10,000 पे की है। जब इस तरह से ट्रांजैक्शन लिखी हुई आएगी ना, तो आपने सबसे पहले इसका मीनिंग अंडरस्टैंड करना है। कोई भी ट्रांजैक्शन जो आपके सामने आ रही है क्लास में, बुक में, आपके एग्जाम में, सबसे पहले आपने उसका मीनिंग अंडरस्टैंड करना है। उसके बगैर ना तो आप उसकी जनरल एंट्री पास कर सकते हैं, ना उसकी अकाउंटिंग इक्वेशन का इम्पैक्ट दिखा सकते हैं। आप उसको कहीं भी एडजस्ट नहीं कर सकते जब तक आपको उसकी पूरा जो मीनिंग है वो समझ में आएगा। तो ये जो बेसिक लेक्चर्स है ये इसी पर्पस के लिए बनाए गए हैं। ही पेज मिस्टर ए ऑन अकाउंट ₹10,000। मिस्टर ए को बिजनेस ने 10,000 रुपए दिए हैं। अब ऑन अकाउंट का ये मतलब है कि मिस्टर ए को 10,000 देने थे, मिस्टर ए से गुड्स परचेज की थी। ठीक है, तो मिस्टर ए ऑन अकाउंट पे थे, मिस्टर ए से गुड्स परचेज की थी ऑन अकाउंट पे, तो उनको पैसे देने थे, यानी वो हमारी लाइबिलिटी की तरह जनरेट हो गए थे। हमारा क्रेडिटर 10,000 से इंक्रीज कर गया था। अब हमने उस क्रेडिटर को ख़त्म करना है। हमने उस क्रेडिटर को 10,000 रुपये बिजनेस ने पे किए हैं। कैश डिक्रीज करेगा और क्रेडिटर डिक्रीज करेगा। ये चीज़ आपने समझनी है। जो ये लिखा है मिस्टर ए ऑन अकाउंट, यही इसका मतलब है कि मिस्टर ए को हमने अकाउंट पे उनके साथ कोई ट्रांजैक्शन की थी, क्रेडिट पे कोई ट्रांजैक्शन की थी, अब हम उसको सेटल डाउन कर रहे हैं। ये चीज़ होती है। समटाइम्स ऐसा होता है कि इसकी कोई ना कोई बैक एंड एंट्री पीछे मौजूद होगी, और समटाइम्स ऐसा नहीं होता। तो फिर आपने ट्रांजैक्शन से ही समझने की कोशिश करनी है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा? हमारा नेक्स्ट पॉइंट ये है बिजनेस रिटर्न डिफेक्टिव गुड्स ₹10,000 टू मिस्टर बी। डिफेक्टिव गुड्स रिटर्न की हैं। आपने वर्ड्स के ऊपर फोकस करना है। मैं इस बात को रिपीट कर रही हूँ, गुड्स रिटर्न की हैं। गुड्स ऑफ कोर्स इसलिए रिटर्न की जाती है क्योंकि गुड्स की क्वालिटी अच्छी नहीं होगी, गुड्स को डिफेक्टिव निकलेंगी, तो बिजनेस ने गुड्स रिटर्न करती हैं। यानी पहले चीज़ें खरीदी थी, परचेजेस की थी, अब वो गुड्स वापस कर दी हैं, यानी इसको हम कहते हैं परचेजेस रिटर्न। परचेजेस रिटर्न कहते हैं हम इसको। ओके, ₹10,000 टू मिस्टर बी। 10,000 की चीज़ें वापस की हैं, यानी बिजनेस से 10,000 की गुड्स डिक्रीज कर गई हैं। पहले 10,000 की गुड्स हमारे पास पड़ी थी जो हमने मिस्टर बी से ली थी, अब हमने वापस की हैं तो 10,000 की गुड्स डिक्रीज कर गई हैं। और क्रेडिटर भी डिक्रीज कर गया 10,000 से। क्यों डिक्रीज कर गया? क्योंकि जब हमने उनसे गुड्स खरीदी थी, हमने परचेजेस की थी, तो हमने मिस्टर बी को बाद में पैसे देने थे। अदरवाइज यहाँ पे कैश वगैरह कुछ ना कुछ लिखा होता तो हमें पता चल जाता कि सेटलमेंट किस तरीके से है। कैश नहीं हमने पे किया, हमारे पास वो एक क्रेडिटर था, अब हमने उस क्रेडिटर को डिक्रीज करना है 10,000 से, क्योंकि अभी हमने उसके पैसे उसको नहीं दिए थे। ये इस तरीके से होता है। आपने ये छोटी छोटी चीज़ें अंडरस्टैंड करनी है। अब अपेरेंटली आप इसको देखेंगे तो आपको लगेगा कि कितनी गिमिक है सारी चीज़। नो, इट्स नॉट। अगर आप इसको सही तरीके से लेक्चर्स को लेंगे, फॉलो अप करेंगे, एग्जाम्पल्स वगैरह को सब कुछ देखेंगे, तो आप अंडरस्टैंड कर जाएंगे कि किस ट्रांजैक्शन को किस तरह से लिखा जाता है, तो उसका क्या एक्चुअल में मीनिंग होता है, और आपने उस मीनिंग को अंडरस्टैंड करना है। ओके, सॉरी, हमारा नेक्स्ट पॉइंट है गुड्स रिटर्न बाय।
ریٹرنڈ باय مسٹر سی نے اب بزنس کو گڈز ریٹرن کی ہیں. اوکے, مسٹر سی نے گڈز ریٹرن کی ہیں. ریٹرن بائی یعنی مسٹر سی نے بزنس کو گڈز ریٹرن کیا, انہوں نے ہم سے پرچیزز کی ہوں گی. اب ہم جب بھی بات کرتے ہیں نا, ہم بزنس کے ریفرنس سے بات کرتے ہیں, ہم نے نیکسٹ پارٹی کے ریفرنس سے بات نہیں کرنی. اس کا مطلب ہے کہ ہم بزنس نے سیل کی تھی مسٹر سی کو, مسٹر سی نے واپس کر دی گڈز, ڈیفیکٹ نکلا ہوگا ان گڈز میں, تو یعنی بزنس کی سیلز ریٹرن ہوئی ہیں. سیلز ریٹرن انکریز کریں گے یا گڈز کو انکریز کریں گے 5,000 سے, اور ڈیٹر ڈیکریز کریں گے کیونکہ کہیں کیش کا مینشن نہیں ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ سب کچھ جو ہے وہ آن کریڈٹ چل رہا تھا. جب ہم نے سیلز کی تو یہ کریڈٹ پہ ہم نے سیلز کی تھی, ہمیں پیسے ملنے تھے, پروبیبلی نیکسٹ منتھ ملنے ہوں گے. مسٹر سی نے کہا ہوگا کہ نیکسٹ منتھ میں آپ کو 5,000 کی پیمنٹ کر دوں گا, لیکن اب انہوں نے گڈز ہی ریٹرن کر دی ہیں, تو ہمارا جو ڈیٹر ہے جسے ہم نے پیسے لینے تھے مسٹر سی, وہ 5,000 سے ڈیکریز کر گیا ہے. آپ نے صرف اس وقت امپیکٹ پہ فوکس کرنا ہے, ٹرانزیکشن کی ورڈنگ پہ فوکس کرنا ہے, اور آپ نے اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ یو کڈ سے کہ آپ نے اس کو اس کا میننگ انڈرسٹینڈ کر کے آپ نے کیسے اس کی ٹرانزیکشن کی کیسے جو ہے وہ ہیڈز میں افیکٹ ڈالنا ہے, آپ نے اس چیز پہ فی الحال فوکس کرنا ہے. اس کے بعد جنرل انٹریز دس اینڈ دیٹ سب کچھ بہت ایزی ہو جائے گا, اور ڈیفینیٹلی ہم اس پہ آئیں گے, لیکن آپ کے بیسکس اسٹرانگ اور کلیئر ہونے چاہیے, یہ امپورٹنٹ ہے میرے لیے. آپ اس کو فالو اپ کریں گے نا لیکچر کو اچھے طریقے سے, تو آپ کو پوری چیز سمجھ میں آ جائے گی. ناؤ کیش پیڈ ٹو مسٹر ڈی, کوئی مسٹر ڈی ہیں, بزنس نے 6,000 کیش پے کر دیا اس کو, تو کیش ہمارا ڈیکریز کر گیا 6,000 سے, ایک پوائنٹ ختم ہو گیا. ان فل سیٹلمنٹ آف کلیم 8,000, فل سیٹلمنٹ آف کلیم 8,000. اب اس کا کیا مطلب ہوتا ہے, ہم نے مسٹر ڈی کو پیسے دینے تھے, مسٹر ڈی سے بزنس نے پرچیزز کی ہوں گی, گڈز خریدی تھی, ٹھیک ہے, اور ہم نے مسٹر ڈی کو پیسے دینے تھے نیکسٹ منتھ, اس منتھ جب بھی دینے تھے, لیکن ہم نے ان کو پیسے دینے تھے. تو ٹوٹل جو ٹرانزیکشن تھی وہ تھی 8,000 کی, یہ مطلب ہوتا ہے اس کا 8,000 کلیم یعنی 8,000 کی ٹرانزیکشن تھی. تو مسٹر ڈی نے, لیکن ہم نے فل سیٹلمنٹ میں 6,000 پے کی ہیں, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہمیں ڈسکاؤنٹ ملا ہے. یہ اس کا انر میننگ ہے جو آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا. کیش ہم نے پے کیا 6,000, کیش ڈیکریز کیا 6,000 سے. ہمارا کریڈیٹر تھا جسے ہم نے 8,000 دینے تھے, کریڈیٹر ہمارا ڈیکریز کیا 8,000 سے, باقی 2,000 ہمیں ڈسکاؤنٹ ملا ہے, ڈسکاؤنٹ ریسیو 2,000. یہ ٹرانزیکشن کا امپیکٹ ہے. جو ڈسکاؤنٹ ریسیو ہوتا ہے نا, وہ ہمارے لیے ایک طرح کی انکم ہوتی ہے کہ بزنس کے 2,000 بچ گئے, پیمنٹ نہیں کرنی پڑی. اب میں آپ کو تھوڑا سا ڈسکاؤنٹ کے بارے میں تھوڑا سا ایلیبوریٹ کر دیتی ہوں, کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. یہ جو اس طرح کی ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں نا, اس کو ہم ٹریڈ ڈسکاؤنٹ کہتے ہیں. ہم اس کو کیا کہتے ہیں, ہم اس کو ٹریڈ ڈسکاؤنٹ کہتے ہیں. یہ بہت امپورٹنٹ ٹرم ہے. ٹریڈ ڈسکاؤنٹ میں اب کیا ہوتا ہے, ٹریڈ ڈسکاؤنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ بزنس نے مسٹر سی سے کوئی بھی گڈس پرچیز کی ہیں 10 اکتوبر کو پرچیز کی ہیں, 8,000 کی گڈس پرچیز کی ہیں. تو مسٹر سی کو آف کورس پیمنٹ تو چاہیے, لیکن آپ نے یہ کہا ہے کہ ہم نیکسٹ منتھ, بزنس کہتا ہے کہ ہم نیکسٹ منتھ نومبر کی 10 اکتوبر کو آپ کو پیمنٹ کریں گے 30 ڈیز کے بعد, ٹھیک ہے. لیکن مسٹر سی آپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ ایسا کریں کہ مجھے نومبر کی 1 ڈیٹ کو آپ مجھے پیمنٹ کر دیں. 10 نومبر کو پیمنٹ نہ کریں, 1 نومبر کو پیمنٹ کر دیں, اور آپ ایسا کریں کہ 2,000 کا ڈسکاؤنٹ لے لیں مجھ سے. یہ ویسے پرسنٹیج میں ہوتا ہے, لیکن اس وقت وہ آپ کو کہہ دیتا ہے 2,000 کا ڈسکاؤنٹ لے لیں. یہ چیز ہے, تو اس کو ہم ٹریڈ ڈسکاؤنٹ کہتے ہیں. وہ یہ اس لیے کرتا ہے, ایک تو اس کا کیش اس کو ریسیو ہو جاتا ہے, اور دوسرا جو ہے آپ کے ساتھ اچھے ٹرمز ہو جاتے ہیں, آپ بار بار اس کے ساتھ جو ہے وہ کام کریں گے, یہ چیز ہوتی ہے. تو اس چیز کو ہم ٹریڈ ڈسکاؤنٹ کہتے ہیں. اٹس اے ویری امپورٹنٹ ٹرم. اوکے, یہ کچھ ٹرانزیکشنز ہیں, بہت امپورٹنٹ ٹرانزیکشنز ہیں اور تھوڑی ڈیفیکلٹ ٹرانزیکشنز ہیں, اس لیے چھوٹی ہی ٹرانزیکشنز ہم نے رکھی ہیں. آپ ان کو فالو اپ کریں. کوئی کوشچن ہے تو آپ کامنٹ میں پوچھ سکتے ہیں. ویڈیوز کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ کو لیکچرز کو فالو اپ کرنا ہے تو. تھینک یو.